बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं, बहुत बड़ी खबर आपके साथ हम शेयर करने जा रहे हैं और ख़बर यह है कि ईरान ने नामुमकिन को मुमकिन कर दिखाया है। या नाज़रीन, ईरान ने अपने जंगी तैयारे अपनी प्रोडक्शन के ऊपर टेस्टेड इन वॉर का टाइटल लगवा लिया है। दुनिया हैरान परेशान हो गई इसकी तमाम तरह डिटेल, जबकि नाज़रीन अमेरिका के तैयारा बरदार जंगी बहरी बेड़े को ईरानी पानियों से वापस बुला लिया गया है। अमेरिका वापस जा रहा है, आखिर क्यों? कुछ अहम तरीन इंकशाफात सामने आए हैं। इसकी तमाम तरह डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि एक और बड़ी और अहम तरीन डेवलपमेंट है खित्ते के हवाले से, वो नाज़रीन ईरान के जोहरी प्रोग्राम के हवाले से जो आलमी एटमी तवानाई एजेंसी है उसके इंस्पेक्टर्स ने हाथ खड़े कर दिए। बड़े खौफनाक इंकशाफात किए गए हैं। ये भी तमाम तरह डिटेल्स आपके साथ हम आज के व्लॉग में शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि अमेरिका जो स्ट्रेट ऑफ होर्मुज़ है उसका कंट्रोल तो हासिल करने में नाकाम रहा, बल्कि उसने अपने जो तैयारा बरदार जंगी बहरी बेड़े हैं उनको ईरान के इर्द गिर्द जो है वो घेरा डालने के लिए कहा। लेकिन जो ग्राउंड फैक्ट है वो बड़े डिफरेंट है। अमेरिका के दावे बड़े और तरह के हैं। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने एक तो दावा किया जी कि जो स्ट्रेट ऑफ होर्मुज़ है उसका नाम आज से स्ट्रेट ऑफ ट्रंप होगा। सवाल ये पैदा होता है कि दिल को बहलाने के लिए गालिब ख्याल अच्छा है। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप जो है वो इसको अपनी एक विक्ट्री जो है वो करार दे रहे हैं। तो सवाल ये पैदा होता है कि अगर आपने वाकई इस पे कंट्रोल हासिल कर लिया है तो फिर दुनिया के अंदर तेल की कीमतें तो नीचे आनी चाहिए। अगर आपने वाकई ईरान की जंग जीती है तो ईरान जो है वो स्ट्रेट ऑफ होर्मुज़ के ऊपर टैक्स ना वसूल करने की बात करें। तो ये तमाम तर चीज़ें होने के बावजूद अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से ये दावे जो हैं वो बड़े मुज़हिका खेज़ हैं और नहीं तो ईरान की जानिब से रद्द-ए-अमल भी दिया गया है। उन्होंने कहा है कि स्ट्रेट ऑफ होर्मुज़ का नाम चेंज करना, स्ट्रेट ऑफ ट्रंप रखना, इसके सख्त तरीन नताइज जो हैं वो आपको भुगतने पड़ेंगे अगर इस तरह की कोई हरकत की तो। दूसरी तरफ नाज़रीन, आपको ये बताते चले कि वॉशिंगटन पोस्ट की जानिब से दावा किया गया है कि गुज़िश्ता 10 महीनों से समुंदर में तैनात अमेरिका के तैयारा बरदार जंगी बहरी बेड़े जेराल्ड फोर्ड को वापस बुला लिया गया है और कहा गया है जी कि ये चूंकि इसके ऊपर मौजूद जो फौजी जवान है वो अरसा दराज से इस ड्यूटी के ऊपर मौजूद हैं। और नाज़रीन, आपको याद होगा कि यहाँ पर लॉन्ड्री में आग भी लगी थी इसी जेराल्ड फोर्ड के ऊपर और ये अमेरिका का सबसे बड़ा तैयारा बरदार जंगी बहरी बेड़ा है और इस आग के हवाले से ये कहा गया था ये डैमेज भी हुआ है। लेकिन बाद में ये भी दावा सामने आया ईरान की जानिब से कि हमने हमला किया था और ये डैमेज हुआ है और फिर ये सऊदी अरब में भी कुछ टाइम जो है वो मौजूद रहा है। तो नाज़रीन, ये इस वक्त सूरत हाल है कि इससे अमेरिका की जो फायर पावर है वो बहुत हद तक कम हो चुकी है। और दूसरी तरफ ये दावा कि हम जो है ईरान के ऊपर हमला करने जा रहे हैं, अब इसमें भी ज़्यादा ताकत नज़र नहीं आ रही। यूँ लग रहा है कि अमेरिका दबाव डालने के लिए ये दावे तो कर रहा है, ये बयानात दे रहा है, लेकिन अमली तौर पर अमेरिका ईरान के ऊपर हमला करने के हवाले से ज़्यादा आगे नहीं बढ़ना चाहता। उसकी रीज़न आप समझ सकते हैं कि ईरान जो है वो इस वक्त अमली तौर पे इस जंग में काफ़ी आगे तक निकल चुका है और अब भी उन्होंने कहा कि हमारे पास लाखों मिसाइल मौजूद हैं जो कि हम जंग में इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ तक कि अमेरिका को कहा है कि अगर तुम स्ट्रेट ऑफ होर्मुज़ को मुहासरा जो है वो नहीं उठाया तो हम खुद इस मुहासरे को तो जो है वो ख़त्म करवा लेंगे अपनी ताकत से। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चले कि सरे दस्त तो किसी किस्म के मुज़ाकरात को बातचीत जो है वो ईरान और अमेरिका के दरमियान नहीं हो रही, लेकिन इसमें कोई शक भी नहीं है कि किसी वक्त भी कोई बड़ा ब्रेक थ्रू हो भी सकता है। इस वक्त बज़ाहिर तो ईरान की जानिब से बड़ा बयान दिया गया, उन्होंने कहा जी हम किसी किस्म का कोई कंप्रोमाइज़ नहीं करेंगे और अमेरिका ने जो अपना शौक पूरा करना है वो करके देख ले और स्ट्रेट ऑफ होर्मुज़ जो है वो बंद रखने से ना तो हमारे ऑयल टैंकर जो है वो फटेंगे, ना जो है वो तबाही मचेगी, हम इसको स्टोर भी कर लेंगे, हम इसको बेच भी लेंगे पूरी दुनिया में। और अमेरिका ने जो रास्ते बंद करने हैं वो करके देख ले और चाइना के ज़रिए वो ट्रेन के रास्ते और फिर पाकिस्तान के साथ आपको बताया कि ट्रेड जो है वो मुख्तलिफ 6 पॉइंट्स पाकिस्तान ने खोले हैं तिजारत के हवाले से ईरान के लिए, तो वो भी उनको एक बड़ा प्लस पॉइंट जो है मिला हुआ है। दूसरी तरफ नाज़रीन, भारत इस वक्त बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम में है क्योंकि इन्होंने जो अरबों डॉलर लगा के चाबहार बंदरगाह जो है वो तैयार की थी और उसमें इन्होंने काफ़ी ज़्यादा वस्ती एशियाई रियासतों तक
پاکستان کا راستہ بند کرنے کے لیے انہوں نے افغانستان کو ساتھ اپنے ملایا تھا اور ان کو وسطی ایشیائی ریاستوں تک اور دیگر جو یورپی منڈیاں ہیں وہاں تک انہوں نے رسائی دینی تھی ان کو. لیکن اب جو ہے وہ چابہار جو ہے وہ کنٹرول اس کا بھی پاکستان کے پاس آ چکا ہے. تو یہ بھی بھارت کے لیے ایک بڑا جھٹکا ہے. دوسری طرف ناظرین آج ایک اور انکشاف ایران کی جانب سے کیا گیا ہے. آپ کو یاد ہوگا کہ ایک خبر سامنے آئی تھی کہ ایران نے اپنے F-5 طیاروں کے ساتھ جو کہ 60 سال پرانے ہیں ان بزرگ طیاروں کے ساتھ انہوں نے ایران کے اوپر حملہ کیا تھا, کویت کے امریکی فوجی اڈے کے اوپر اٹیک کیا تھا. لیکن اب جو خبر سامنے آئی ہے ایران نے کہا کہ یہ ہم 2018 سے وہی جو کوثر طیارے ہیں ان کو جدید ورژن ہم تیار کر رہے ہیں اور اس کو ہم استعمال کر رہے ہیں. ابھی اس جنگ کے دوران ہم نے استعمال کیا ہے اور جو کویت کے اور عرب امارات کے فوجی اڈوں پہ تباہی مچائی ہے اس کے لیے ہم نے اپنے کوثر طیارے جو ہیں ان کا استعمال کیا تھا. تو ناظرین ایک طرف یہ سب چل رہا ہے جبکہ دوسری طرف اس حملے میں آپ کو پتا ہے کہ امریکہ کے جدید ترین ریڈار سسٹم راستے میں موجود تھے اور بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ راستے میں موجود تھیں. جدید ترین ان کے جو جنگی بحری بیڑے ہیں ان کو بھی جو ہے وہ کراس کرتے ہوئے ان کے جو ریڈارز ہیں ان کو کیسے جام کیا گیا, کیا اس طرح اس کے جدید ترین فیچرز کیا ہیں جنہوں نے ریڈارز کے اوپر آئے بغیر جا کے کویت کا جو امریکی فوجی اڈا ہے اس کو ہٹ کیا. تو اب ایران نے جو ہے وہ انویلنگ کیا, انہوں نے کہا جی کہ ہم نے یہ ویپن جو ہے یہ طیارہ استعمال کیا ہے اور اب ناظرین اس کے اوپر ٹیسٹڈ ان وار جو ہے اس کا بھی ٹائٹل لگ چکا ہے. یہ بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے. دوسری طرف ناظرین ایک اور بڑی اور اہم ترین خبر سامنے آ رہی ہے اور یہ خبر ہے جو انٹرنیشنل اٹامک انرجی کمیشن جو ہے اس کے انسپیکٹرز کے حوالے سے. انہوں نے دعویٰ کیا ہے کہ امریکی بمباری کے بعد ایران کی جو یورینیم اور ایران کی جو لیبز ہیں وہ ملبے تلے دبی ہوئی ہیں اور ہم اس کے بارے میں کچھ بھی نہیں کہہ سکتے کہ ایران جو ہے وہ کتنے % یورینیم افزودہ کر سکتا ہے جب کر چکا ہے, اور نہ ہی ہم اس کے بارے میں کوئی کسی قسم کی کیا سرائی کر سکتے ہیں کہ ایران کا ایٹمی پروگرام اس وقت کس لیول پر ہے, کیونکہ ہم جب تک معائنہ نہیں کریں گے تو ہمیں پتہ نہیں چلے گا کہ آخر چل کیا رہا ہے. تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں اور ایران کے ایٹمی پروگرام کے حوالے سے اس طرح کا دعویٰ کہ جی ہمیں اس کے بارے میں مکمل طور پہ کچھ پتہ نہیں ہے کہ آیا یہ یورینیم یہاں پہ موجود بھی ہے یا ملبے کے نیچے دبی ہوئی ہے. یہ ملبہ ہٹے گا جو کہ ہٹنا بہت مشکل کام ہے. اور دوسری طرف ناظرین آپ کو یہ بھی بتاتے چلے کہ ایران امریکہ کو بڑے دھچکے دے رہا ہے. ایران نے کہا ہے کہ ہمارے پاس 15 قسم کے امریکہ کے وہ میزائل جو اسٹیٹ آف دی آرٹ قسم کے میزائل ہیں جو کہ ایران کے اوپر حملے میں استعمال ہوئے لیکن وہ پھٹے نہیں, تو ان کو اب لیبارٹریز کے اندر مکمل طور پہ اس کا انالیسس کیا جا رہا ہے. اور ناظرین اگر امریکہ کے یہ ویپن جس کے کافی زیادہ چانسز ہے کہ ایران اس کی ریورس انجینئرنگ کرنے میں کامیاب ہو جائے گا تو یہ امریکہ کے لیے ایک بہت بڑا دھچکا ہوگا. آپ کو یاد ہوگا کہ پاکستان کا جو بابر کروز میزائل ہے یہ بڑا جدید ترین ویپن ہے اور یہ امریکہ کے جو ٹاموہاک میزائل ہے اس کی ریورس انجینئرنگ بتائی جاتی ہے اور کہا جاتا ہے کہ جب افغانستان کے اوپر امریکہ یہ جو حملے یہ کر رہا تھا تو ایک جو ٹاموہاک میزائل ہے یہ پاکستانی ایریا کے اندر گرا تھا اور یہ پھٹا نہیں تھا اور پاکستان نے اس سے ریورس انجینئرنگ کر کے اس کا بابر کروز میزائل بنایا تھا. اور اب یہ لگتا ہے کہ بہت سارے ویپن جو ایرانی لیبارٹریز کے اندر موجود ہیں, رشیا اور چائنا بھی ان کے ساتھ مل کے اگر اس کی ریورس انجینئرنگ کرتے ہیں تو یہ امریکہ کے لیے ایک بہت بڑا دھچکا ہوگا کہ سالوں لگا کے اور اربوں ڈالر لگا کے انہوں نے جو ٹیکنالوجی حاصل کی اب وہ ایران کے ہاتھ لگ چکی ہے. یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں. اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا. انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں. تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.